अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बल नक़्ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ुन वलकुम वैलुम मिम्मा तसिफ़ून रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुज़ख़ातिन हज़रात, सूरह अंबिया की 18वीं आयत आज के दौर में इस तरह रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह है और यूँ लगता है कि दुनिया के आसमान पर यह आयत अल्लाह तबारक तआला ने लिख दी है वाज़ेह तौर पर। अल्लाह फरमाते हैं, जब हम सच को झूठ पर मारते हैं तो फिर सच झूठ का सर तोड़ देता है, उसका पेजा निकाल देता है और उसको नेस्त नाबूद कर देता है। और तुम ये जो बातें बनाते फिरते हो वही तो तुम्हारे लिए बायस ख़राबी है। ख़वातीन हज़रात, आज तालिबान की फतह पूरी दुनिया के सामने इस तरह अयां है, एक निशानी के तौर पर, कि जो सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस खुरासान के उन मुजाहिदीन के लिए थी तो जो सिर्फ़ और सिर्फ इसीलिए 40 साल तक मार खाते रहे कि कल आखिर ज़मां में सैयदना इमाम महदी के लश्कर के साथी होंगे। ये निशानी बड़ी अजीब-ओ-गरीब है। ये हैरानकुन बात है कि वो मुजाहिदीन आज से 20 साल पहले, जिनके बारे में पूरी दुनिया ये सोच भी नहीं सकती थी और मजाक उड़ाया जाता था कि मुल्ला उमर, जो कि 5 साल अफगानिस्तान पे हुक्मरानी कर चुके, वो एक मोटरसाइकिल के पीछे बैठ के अचानक लोगों की नज़रों से गायब हो जाएंगे और फिर तालिबान जो हैं अपने अपने ठिकानों की तरफ लौट जाएंगे। और कौन कहता था कि उस टेक्नोलॉजी के इतने बड़े बुत के सामने यूँ सीना से पर होंगे कि वो टेक्नोलॉजी का बुत चीखें मारता वहाँ से भाग जाएगा। आज से तकरीबन 3 साल पहले दिसंबर 2018 में मैंने अपने प्रोग्राम में ज़बीहुल्लाह मुजाहिद को बुलाया था और ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने अफ़गानिस्तान में उस जद्दोजहद का जिक्र किया था कि जिस जद्दोजहद से आज वो इस जगह पर सरफराज हुए हैं। 1 जनवरी को पाकिस्तान के पैमरा ने मुझे बैन कर दिया था और 1 महीना के लिए मेरे प्रोग्राम पर पाबंदी लगा दी गई थी। मैंने बार बार जुर्माने सहे, लेकिन ये तो आज की ताज़ा दास्तान है। 2001 में अमेरिका आया, मैं उस वक्त सिविल सर्विस में था, ड्रामा लिखता था, शायरी करता था, लेकिन मैंने सोचा कि मुझे इस रास्ते में निकलना चाहिए और मुझे साथ देना चाहिए उन लोगों का कि जिनके मुकाबले में अल्लाह तबारक व तआला ने जिन लोगों को खड़ा किया है, ख़ुद अल्लाह तबारक व तआला उनके बारे में फरमाते हैं, कम मिन फ़ियतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़ियतिन कसीरा, कि हम छोटे से ग्रोहों को, बड़े से ग्रोहों को जो है उसके ऊपर उनको शिकस्त देंगे और हम बताएंगे अल्लाह के इज़्न से कि हम कौन हैं जो अपने ऊपर तवक्कुल करने वालों को इज़्ज़त अता किया करते हैं। 2002 में मुझे APNS अवार्ड मिला। मुशर्रफ उस ज़माने में, जो कि जिसे मैं उम्मत मुस्लिमा का सबसे बड़ा मुजरिम समझता हूँ, अपने तमतलाक में था और समझता था कि मैं जो कुछ लिख रहा हूँ ये एक दीवाने की बड़ है, एक बेवकूफ़ी है। तो मैंने कहा था, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि काश अल्लाह तबारक व तआला मुझे और मुशर्रफ को इतनी ज़िंदगी ज़रूरत आ फरमाए कि हम अमेरिका को अफ़गानिस्तान से भागते हुए देखें। और वो दिन आ गया। पता नहीं मुशर्रफ होश में है या नहीं, लेकिन पाकिस्तान के बेशुमार सहाफ़ी आज होश में हैं और उन लोगों को अल्लाह तबारक तआला ने वही हालत कर दिया कि जब हक को बातिल के सर पर पटकते हैं तो उसका भेजा निकाल देता है। जिस वक्त अमरीका भागने की तैयारियां कर रहे हैं, 2 इनके फेजेज हैं इंकलाबियों के, इनके चेहरे अजीब-ओ-गरीब किस्म के। ये वो लोग हैं कि जो जिस वक्त अमरीका वहाँ दाखिल हो रहा था तो हमारी हंसी उड़ाया करते थे। तुम्हें अंदाज़ा नहीं है टेक्नोलॉजी क्या चीज़ है, तुम्हें अंदाज़ा नहीं है अमेरिका की माइट क्या चीज़ है। दिफाई तजियाकार यहाँ पर बन के लोग बैठे हुए थे। ना वहाँ आर्मी है, ना वहाँ कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना वहाँ उनके पास जहाज़ हैं, ना उनके पास कोई और इक्विपमेंट है। ये कैसे लड़ेंगे? ऐसे तो लड़ाई नहीं लड़ी जाती, सूखे नानों से तो लड़ाई नहीं लड़ी जाती, खुश्क रोटी से तो लड़ाई नहीं लड़ी जाती। आप बेवकूफ़ हो। एक ज़माना था अमेरिका ने साथ दिया था, रूस को शिकस्त दे दी, पुरानी बात है। एक ज़माना था बरतानिया की आपस में इनके साथ लड़ाई हुई थी, एक तरह की तलवारें होती थी, एक तरह के घोड़े होते थे, एक तरह की छोटी छोटी तोपें होती, लड़ लिया होगा।
آج تو پتہ بھی نہیں چلے گا، وہ جو مشرف کہا کرتا تھا پتہ بھی نہیں چلے گا کہاں سے میزائل آیا اور کس کو ہٹ کر کے چلا گیا۔ وہ لوگ جن ان کے چہرے دیکھنے والے آج وہ سب کے سب زندہ ہیں۔ کوئی اس اخبار میں کام کرتا تھا، کوئی ٹی وی میں کام، انہوں نے گالی بنایا طالبان کے نام کو، انہوں نے اس نام کے اوپر ہر شخص کو بدنام کیا، اس کو ذلیل کیا۔ آج بھی بے شمار لوگ ایسے ہیں جو مسنگ پرسن اس نام پہ ہیں جو طالبان کا نام لیا کر۔ ان لوگوں نے 600 لوگوں کو پکڑ کے گوانتانامو بے بھیجا، اور گوانتانامو بے بھیجنے کے بعد وہ وہاں پر رہے، اور 90 سے 97% تک لوگ ایسے تھے، 97% کہ جو بے گناہ ہو کر واپس آئے، ان کے اوپر کوئی الزام ثابت نہ ہو سکا۔ انہوں نے 57,000 دفعہ یہاں سے امریکی جہازوں کو اڑنے دیا، اور وہاں پر طالبان کے ٹھکانوں پر انہوں نے بمباریاں کی۔ ہاتھ کیا آیا؟ 70,000 لوگ جن کو اس بات کا بھی یقین نہیں کہ ان کو مارنے والا بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے، وہ مرنے والے بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے۔ یہ کون تھے؟ یہ کیسے مرے؟ یہ ہے ہماری اوقات، ان کے لکھنے والے، ان کے سب۔ پھر آخری دور میں ان کو خواہش تھی کہ جب ان کو پتہ چل گیا کہ امریکہ کی شکست ہونے والی ہے، تو انہوں نے اپنے ایک عجیب و غریب قسم کے نمائندے کو کابل بھیجا۔ وہ کبھی اس گلی میں گیا، کبھی نہ اس کو فارسی آتی ہے نہ اس کو پشتو آتی ہے، پتہ نہیں کون سے ترجمانوں کے تحت ساتھ لوگ چلے گئے، اور وہاں سے خبر لے کے آئے کہ وہاں تو پاکستان کے خلاف گالیاں دی جا رہی ہیں، وہاں تو لوگ جو ہے طالبان کے خلاف ایسے لڑیں گے کہ بے جگری سے لڑیں گے، طالبان جو ہے ان کو بھول جائیں گے۔ پاکستان کا ہر صحافی آج سے 3 مہینے پہلے یہ باتیں کر رہا تھا، وہاں سے مہاجر آئیں گے، پاکستان کا بارڈر جو ہے پھٹ جائے گا، ہمیں مسائل پیدا ہوں گے، ہم مارے جائیں گے، ہم قتل ہو جائیں گے، ہم پہ بوجھ بڑھے گا، یہ بند کرو، ہم نے بہت سہ لیا افغانستان کو۔ افغانستان کے بارے میں کہا جاتا تھا، یہ پرانی بات نہیں ہے، یہ 1996 نہیں ہے کہ طالبان اقتدار پہ قبضہ کر لیں گے، ان کے خلاف پبلک لڑے گی، بچہ لڑے گا۔ یہ بدلا ہوا افغانستان ہے، یہ انٹرنیٹ کا افغانستان ہے، یہ نائٹ لائف کا افغانستان ہے، یہ ریڈیو ٹی وی چینل کا افغانستان ہے۔ وہ افغانستان ایک ایسی صورتحال میں سرنڈر کیا ہے کہ جس کو کہتے ہیں والنٹری سرنڈر۔ یہ ایک ریفرینڈم ہوا کرتا ہے، جمہوریت کے تمام اصولوں کے مطابق ریفرینڈم ہوا کرتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات اس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، جس نے بھیجا نکال دیا ہے، یہ طالبان کو مستقل طور پہ عورت دشمن اور طالبان کو مستقل طور پہ انسانیت دشمن کہا کرتے تھے، قاتل خوار ترند تھے۔ انسانی تاریخ میں صرف 3 مثالیں ایسی ہیں کہ جب لوگوں نے اجتماعی طور پر اپنے قاتلوں کو معاف کیا۔ جس وقت سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے تو انسانی تاریخ میں کبھی معافی کا تصور نہیں تھا فاتح کے طور پر۔ گھر لٹتے تھے، کھیت کھلیانوں کو آگ لگتی تھی، عورتیں ریپ ہوتی تھیں، بازاروں اور منڈیوں میں بیچ دی جاتی تھی، مرد قتل کر دیے جاتے تھے۔ اس وقت سہما ہوا مکے کا ماحول، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آج تم کیا مجھ سے توقع رکھتے ہو؟ فرمایا تم ایک شریف النفس خاندان سے تعلق رکھتے ہو، تم ویسے ہی ہمارے ساتھ سلوک کرو گے جیسے شریف النفس لوگ کیا کرتے ہیں۔ تو آپ نے کہا آج میں تمہارے ساتھ ویسا ہی کہوں گا جیسا یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا تھا، لا تثریب علیکم اليوم، آج تم پر کوئی پوچھ پکڑ نہیں ہوگی۔ دوسری دفعہ آج سے 834 سال پہلے تاریخ نے ایک اور منظر دیکھا تھا۔ پورا یورپ رچرڈ دی لائن ہارٹ، رچرڈ شیر دل کی کرتے پورا مسیحی یورپ یروشلم پہ حملہ کرنے آیا تھا، اور صلاح الدین ایوبی ادھر سے نکلا تھا۔ یہ وہ یروشلم ہے جس کے اندر جب عیسائی داخل ہوئے تھے تو 10 لاکھ مسلمانوں کو قتل کیا تھا، اور ان کے گھوڑوں کی سمیں جو تھیں وہ خون سے بھیگ گئی تھی، اتنا مسلمانوں کا خون بہا۔ 50 لاکھ لوگ جو تھے مسجد اقصیٰ کی چھت پہ جمع ہوتے، ان 50 لاکھ کے 50 لاکھ لوگوں کو پکڑ کے مسلمانوں کو ایک ساتھ رکھ کے جیسے بکرے ذبح کیا جاتے ہیں، جیسے جانور ذبح کر جاتے ہیں، ویسے جانوروں کو ذبح کر دیا گیا تھا، اب پرنالوں سے خون بہا۔ ان کے بارے میں صلاح الدین ایوبی نے کہا تھا تم کو عام معافی کا اعلان دے، جس نے جو یہاں سے دولت لے کے جانی چلی جائے، یہاں تک کہ وہ جو خزانہ لے کے جا رہے تھے چرچ آف نیٹیوٹی کا، اس کو بتایا گیا، اس نے کہا نہیں جب میں نے وعدہ کر لیا۔ 834 سال کے بعد جنگوں کی تاریخ، ظالم ترین جنگوں کی تاریخ میں کمال کی بات دیکھیں جو ذبیح اللہ مجاہد نے کل اعلان کیا ہے۔ یہ صرف اور صرف سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح ماننے والے امتیوں کے حوصلے ہوتے ہیں۔ کن لوگوں کو معاف کیا؟ ان لوگوں کو معاف کیا کہ جس میں آئرلینڈ کے اس صحافی کی وہ فلم جو ہے جس میں اس نے دشت لیلہ کے ان 3000 قبروں کو دریافت کیا تھا کہ ان میں 8000 لوگ جو تھے وہ مارے گئے تھے، کہ جن کو پکڑ کے کنٹینر میں بند کیا گیا تھا، اور وہ ایک جگہ پہ ان کو صحرا میں چھوڑ دیا گیا تھا، اور وہ ایک دوسرے کو کاٹتے ہوئے پسینہ
एक दूसरे का चूसते हुए उन्हीं कंटेनरों के अंदर चलकर मर गए थे और उनको इज्तिमाई कब्र में दफन कर दिया। इन लोगों को माफ़ किया था, इन लोगों को माफ़ किया कि जब एक जनरल मालिक किसी तालिब को पकड़ता था और देखता था कि ये शख्स जो है हमारे पास आ गया है, तो उसकी गर्दन की शारक काट के उसके अंदर पेट्रोल डाल के आग लगाता था, और जब वो तड़पता था मुर्गे बिस्मिल की तरह तो उसके रक्स का तमाशा देखा करता था। उन लोगों को माफ़ किया कि जिन्होंने इनके घर उजाड़े, उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने इनके बच्चों को उठाया, उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने इन पर हमले किए, उन लोगों को माफ़ किया जिन्होंने इनको 20 साल तक अपने घरों से दूर रखा, इनके ठिकानों पे हमले किए। ये लोग आज मुल्ला गनी अब्दुल गनी ब्रदर 20 साल के बाद अपने वतन वापस लौटा है। उन लोगों को माफ़ किया कि जिन्होंने इनके सफ़ीर को उठा के गुआंतानामो बे में दिया, जो कि इंतहाई शरीफ आदमी। ये 834 साल बाद मुस्लिम उम्मा के अंदर वो माफ़ी की रिवायत है जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। इस तरह की मिसाल तो लाओ किसी और मुल्क में, इस तरह की मिसाल तो लाओ यूरोप से, इस तरह की मिसाल तो लाओ अमेरिका से। जिस पाकिस्तान में हम रहते हैं, एक थाने के सिपाही को कोई शख्स कत्ल कर दे तो घरों के घर उजाड़ दिया करते हैं। एक शख्स की चौकी पे हमला हो जाए तो हम पूरे का पूरा इलाका जो खाली कराते हैं और फिर उसके अंदर हम पूरी कार्रवाइयाँ करते हैं। हम बात करेंगे कि माफ़ी क्या चीज़ है? दिल वालों की बात होती है माफ़ी करना। और आप अंदाज़ा करें, हम एक छोटे से जुलूस निकलना हो मुहर्रम का तो पूरे शहर के इंटरनेट जैम कर देते हैं। काबिल क्या पूरा अफगानिस्तान उन पर कब्जा हुआ, एक इंटरनेट जैम नहीं हुआ, एक टेलीफोन जैम नहीं हुआ, पूरे काबिल में पूरे 24 घंटे जैम खुले रहे। यही वजह है जब हम कहा करते थे कि तालिबान ने 1996 से लेके 2001 तक के अपने रूल में असला वापस ले लिया था, और जब असला वापस लिया था तो अफगानों ने उन पर एतमाद किया था। कल तबीला मुजाहिद ने कहा हम असला वापस लेंगे, इसलिए वापस लेंगे कि अब अमन अमान हमारी जिम्मेदारी है। ये है वो शरीयत की बरकतें कि जो अल्लाह ताला किसी माशरे में अता किया करता है। और याद रखें, मुझे बहुत तरस आ रहा है उन लोगों के ऊपर जिन्होंने 20 साल ख्वाब भी इस बात के देखे थे कि अफ़गानिस्तान उजड़ा हुआ रहेगा। ये मेरे वो साफ़ी दोस्त, ये मेरे कालम निगार दोस्त, ये मेरे तज्ज़िया निगार दोस्त, अल्लाह ने वही कुरान की सूरह अंबिया के आए कि जब हम सच को झूठ के पर मारते हैं तो वो उसका भेजा निकाल देता है। आज किसी को समझ नहीं आ रही उनका भेजा था भी दिमाग में या नहीं था।